हो गया? उनकी तबीयत ठीक नहीं है। जिंदा रखना है, लेकिन आधा। तलाक कभी नॉर्मल ना हो सके, ठीक है, किसी को इस राज में शामिल नहीं कर सकता मैं। तो फिर ये कैसे होगा? इतने हैवी डोज देने के बाद ये सरवाइव कर भी सकता है कि नहीं? इसके मरने के बाद जायदाद ट्रस्ट में बांट दी जाएगी, कोशिश करता हूं मैं, और इसको होश में आने ना दिया जाए। इसे होश में आने दें। तुम्हारे अकाउंट में अमाउंट पहुंच गया है। मेरी असल कमाई मेरा बेटा है। हौसला करो तमीना। शेर, कैसे हो तुम? बाबा नहीं रहा है। डॉक्टर ने भी 2 नंबरी तो नहीं की मेरे साथ। 2 घंटे रस्ते हमारे सामने पुलिस कहाँ है? छोड़ूंगा नहीं मैं। मेरे बाप को मारा है। जो भी इस एक्सीडेंट का जिम्मेदार है, कत्ल था। मारा है मेरे बाप को। अल्लाह उनको पूछेगा। जानबूझ के सामने आ जा, हमारा मुझे यार। इंजेक्शन का असर है, डोंट वरी। इतनी हैवी डोज, इतना खराब एक्सीडेंट, परेशान नहीं हो, अभी दीदी सही हो जाएगा, अभी सही हो जाएगा। शेर आप ठीक हैं? आपने किसे क्या हो गया था शेर को अचानक? मल्टीपल स्कल फ्रैक्चर्स हैं। ये कब ठीक होंगे? इनकी तबीयत में ऐसा उतार चढ़ाव चलता रहेगा। क्या वो अब रो क्यों रही है? तुमने क्या किया रिदा के साथ बेटा? मुझे से कुछ भी याद नहीं है। मैंने क्या किया? मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा था। तुमने रिदा का गला दबाया था। मुझे क्यों याद नहीं आ रही सब? सिस्टर, उसने मुझे भी खुद से दूर रहने के लिए कहा है। वो कब तक ऐसा ही रहेगा? ये अभी चलता रहेगा। एक्सीडेंट एक बहुत बड़ा ट्रॉमा होता है। यूएस या इंग्लैंड ले जाओ। आप माँ हैं इसलिए ऐसा सोच रही। शाहजमान साहब का मुझे बहुत अफसोस है। मारूश मम्मा से कहो कि मुझे घर जाना है बस। मम्मा तो कुछ भी नहीं कर सकती। मम्मा मुझे घर जाना है, मुझे बस यहाँ वहशत हो रही है बहुत। और तुम्हें पता है आज डॉक्टर रंगून वाला भी आए हुए हैं। बस मुझे घर जाना है। तुम कुछ खा तो लो। हेलो शेर, हाउ आर यू डूइंग? आई एम फाइन अल्हम्दुलिल्लाह। इनकी मदर इनको घर ले जाना चाहती हो। घर की जिम्मेदारी है मुझ पे। दैट्स वेरी गुड, ये तो बहुत अच्छी बात है। बस मेरे सर में दर्द है। अभी दवाएं तो ठीक दे रहे हैं इनको सारी दवाएं। एग्रेसिव हो जाते हैं, मैं तो कभी भी रिकमेंड नहीं करूंगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं बुध और जुमेरात को।
नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामे के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था, और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर को ले गया था तो वहां फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था, और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर को ले गया था तो वहां फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था, और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर को ले गया था तो वहां फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था,
اور پھر اپنے گھر آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے 1 سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے 1 سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے 1 سال بعد 8 جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے 1 سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے 1 سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے 1 سال بعد 8 جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے 1 سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے 1 سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے 1 سال بعد 8 جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر
फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ़ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर के घर फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ़ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर के घर फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ़ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया, लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर के घर फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ़ कर देता, लेकिन उसे
اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے 1 سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے 1 سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے 1 سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر وہ آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے 1 سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے 1 سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے 1 سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر وہ آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے 1 سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے 1 سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے 1 سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر وہ آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے 1 سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا
اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے ایک سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے ایک سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر وہ آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے ایک سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا، اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے ایک سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے ایک سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر وہ آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے ایک سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا، اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے ایک سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے ایک سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں بدھ اور جمعرات کو۔ ناظرین، بات کرتے ہیں کہ شیر ڈرامے کے آنے والے ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ کیا یہ ایپیسوڈ باقی ایپیسوڈز کی طرح ہوگا یا کچھ ڈیفرنٹ؟ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ ناظرین، جیسے کہ پچھلے ایپیسوڈ میں شیر فجر کو اس کے گھر لے گیا تھا اور فجر کو اس کے گھر والوں کو صحیح سلامت حوالہ کر دیا تھا، اور پھر اپنے گھر وہ آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کے گھر فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ السلام علیکم ناظرین، آخر پورے ایک سال کے بعد وہ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا، اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے ایک سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے ایک سال بعد آج جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں بدھ اور جمعرات کو۔
नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था, और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया। लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था, और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया। लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था, और फिर अपने घर वो आकर अपने बाप से सख्त लहजे में बात करता है कि आपने ऐसा क्यों होने दिया। लेकिन उसके अब्बू ने उसकी एक नहीं सुनी और आखिर तक शेर के खिलाफ बोलता रहा। और शेर जब फजर को ले गया था तो वहाँ फजर की पुप्पो ने शेर पर गोली चलाई, लेकिन शेर की पुप्पो ने खुद को बंदूक के सामने कर दिया और गोली उसको लगी। फिर फजर बहुत रो रही थी और डर भी रही थी कि उसका बाप उसके साथ क्या करेगा। उसका बाप तो फिर भी फजर को माफ कर देता, लेकिन उसे उसकी पुप्पो ने बताया कि फजर ने हमारी इज्जत को मिट्टी में मिला दिया है, इसको मरना ही होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आखिर पूरे 1 साल के बाद वो ड्रामा नशर होने लगा है जिसका हम सब बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। दानिश तैमूर की सबसे हिट होने वाले ड्रामों में ये ड्रामा सबसे टॉप पर होगा और इस ड्रामे का नाम है शेर। आज से 1 साल पहले 2024 में इसका ट्रेलर दिखाया गया था और पूरे 1 साल बाद आज जून को ये ड्रामा नशर होने लगा। इसके अभी तक 12 एपिसोड्स नशर हुए हैं और हफ्ते में सिर्फ 2 एपिसोड आते हैं, बुध और जुमेरात को। नाजरीन, बात करते हैं कि शेर ड्रामा के आने वाले एपिसोड में हमें क्या क्या देखने को मिलेगा। क्या ये एपिसोड बाकी एपिसोड्स की तरह होगा या कुछ डिफरेंट? तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसे कि पिछले एपिसोड में शेर फजर को उसके घर ले गया था और फजर को उसके घर वालों को सही सलामत हवाला कर दिया था,
اور پھر اپنے گھر وہ آ کر اپنے باپ سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے کہ آپ نے ایسا کیوں ہونے دیا، لیکن اس کے ابو نے اس کی ایک نہیں سنی اور آخر تک شیر کے خلاف بولتا رہا۔ اور شیر جب فجر کو لے گیا تھا تو وہاں فجر کی پھوپھو نے شیر پر گولی چلائی، لیکن شیر کی پھوپھو نے خود کو بندوق کے سامنے کر دیا اور گولی اس کو لگی۔ پھر فجر بہت رو رہی تھی اور ڈر بھی رہی تھی کہ اس کا باپ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ اس کا باپ تو پھر بھی فجر کو معاف کر دیتا، لیکن اسے اس کی پھوپھو نے بتایا کہ فجر نے ہماری عزت کو مٹی میں ملا دیا ہے، اس کو مرنا ہی ہوگا۔ ڈرامہ نشر ہونے لگا ہے جس کا ہم سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے۔ دانش تیمور کی سب سے ہٹ ہونے والے ڈراموں میں یہ ڈرامہ سب سے ٹاپ پر ہوگا، اور اس ڈرامے کا نام ہے شیر۔ آج سے 1 سال پہلے 2024 میں اس کا ٹریلر دکھایا گیا تھا اور پورے 1 سال بعد 8 جون کو یہ ڈرامہ نشر ہونے لگا۔ اس کے ابھی تک 12 ایپیسوڈز نشر ہوئے ہیں اور ہفتے میں صرف 2 ایپیسوڈ آتے ہیں، بدھ اور جمعرات۔